का और उलमाओ तासु याद बोला रही तासु सर आजाद हिफाजत वादा करे चिदा कुरान माना जिंदे जी महफूज़ों अल्फाज़ी व हाफिज़ान महफूज़ई लहजई व कारियान महफूज़ई माना अहकामी व उलमाओ महफूज़ई असरार और रमूज़ी व औलियाओ महफूज़ई दो उम्मत दा की करे चिदा ज़मत आसमानी दा कुरान वही वो बोरे बादरक स्पीड की चाबुलु ओके चाकू दी चाकू सर और जंगो द्वार के बारे उस पर मज़हब सर चला तो तासो बड़े लहब सले न कहा तासो वो तर मरगा मोंग उस्ताद फरमाया जे तासो द तरबियतुल उलूम फारिश व तरबियतुल अहवाल मुहताज बस वो फरागत न बात बता सो हालात रज़ तासो खबर उस्तादान मशवरे बांधे चले अब अकाबिर उस्तादान उस नादीदा कुव्वत तासो की इश्तिहाल पैदा की ता जज्बा कई जनातब निजाम खिलाफ जंग न ले जाए ता जज्बा कबूल के आवाज तो बताइए गदार खुद भी सजा गया नहीं कत्ल अब से दे ना तब आइन पर दायरे के रह के हुई तकबल अकाबिर साए की ददील खिदमत के कमगरिब मगरिबी तहजीब पे आओ खड़े रे तबलीगी जमात तो नया जुड़ गई तो दर्शियान जुड़ गई तो डेरावरान जुड़ गई मेहनत जारी के भाई ढीरा मकला भाई माने टेमरासी पे उधरे के खलक मंजूर उनकी जमात तबलीगी जमात लग याद है काबुई ने तालीम पसरिया उम्मत की गुमराही पैदा हुई वफाकुल मदारिस शाना बशाना हुई सरकार के लग याद है काबुई तो सारे माना बिलनु पसरे इस्लाम बमाला वरवाड़ी दो तीन किसान सही इसमें प्लार बांधिया वाला बाती का बिल पाड़ गई काबुई डंडे इस्तेमाल है तो जिहाद को इस्लामी कुव्वत सदा डंडी मुकाबला गई और कचो लग याद है खैरुल्लाह अजमत के साथी तसौफ खानकाई निज़ाम बाबे की दार अजमत बरपा की उमा सामीन किराम ताखिरी खबर और एजाम सरत रुए जुमा खे दादा बदल हिस्सा जुमा लासुना दादा बदल हिस्सा जुमा सड़ो दादा बदल हिस्सा जुमा दिमाग दादा बदल हिस्सा जुदा मजबूआ की दी तबदल चेकोमियों ने इनकार के दादा बदल तबलीगी जमात दा इल्म पैदा हुई जुबान दा इल्म बयान नहीं दिमाग कदी सोचो तदब्बुर की ला सुना कदी इल्म ने बाड़ी ने दिफा की लकदाब की बाड़ी और जैन बलजे दौड़ी दाला सुना दा बदन दिफा की दाखिल इजहार माफी ज़मीर की दिमाग पर खैर और शर सोच के सियासत इस्लाम की दिमागों मिसाल दे जिहाद इस्लाम की दलासुनों मिसाल दे तसौफ पे इस्लाम की दसड़ मिसाल दे मदरसा पे इस्लाम की दखली मिसाल दे तबलीगी जमात पे इस्लाम की दखली मिसाल दे तजबार लाशी दीन युवा शोभा बकाए कि कुमें की दिलचस्पी खलियत पर निशा तनोर व तनकिस न कहे तनकीद न कहे और तब हर वक्त उम्मत की जो झूठ माहौल साथी तोड़ बना पैदा कर वक्त मुख्तसर दे के माँ बदी ताज़ खबर कवल मुख्तार सामीन किराम अल उलमा वरसतुल अंबिया उलमा दा अंबिया वारिसान और खबर बदी न लदी हदीस दो मखी यौम मखी अवाम सरना यौम मखी मासर आवाम सरदा मखरे जिदा आने ना दुनिया मुसलमान आरो कहता यौ नबी तौहीद जायज़ भी हुआ कहता यौ नबी तहकीर जायज़ भी हुआ कहता यौ नबी मुखालफत जायज़ भी हुआ जिदा यौ नबी जायज़ न रहे हुकूमत तबका द उलमा जिदा 1,24,000 तक बीस वारिसान दी दागा तस्लील वाले जायज़ दागा मुकाबला वाले जायज़ है दागा पर रुकावट बांधे वाले खुदे न जाएगी तदी हदीस बल मखमासा चाहता और रहमाना द पैगंबर वारिस हुए उस्ता पैगंबर को आमिल बिल अजीमत कौम ते नीच पिंजो वक्त मुंज कवल भले दुमरा मुंजुना कवल चे वेलाड़ कदमुने ऊपर से कौम ते नीच जिहाद तलाश से भले डबल करे आज कौम ते नीच 18 घंटे 30 दिन रोजा साथे भले 100 मिसाल कहो कौम ते नीच 40 की और रुपए वर्के भले जमा तैयार हुआ इकामत हो शो फौरन मंडकला कोता लगते बाद रहा हो तो उनसे वकलू सलाम नबाद दे मरगर को बहुत महसूस
تاسو په کې منشي وي څه مسله نه وه ما بالغ باندې څه اوقې پرتې وي ما وی چې سنا منځنه بعد زمټ سره محمد کور کې مال پاتې شي ما عائشې ته حواله کړ چې دا خیرات کې بیا منځ ته راتلم قوم ته وی چې 40 کې 1 روپۍ ورکوه خپل ځان سره 1 روپۍ ورپرېښوه یاد ولرئ فضلاو موږ چې خپل عمل ونه وهي د چا پلار مو نشي والی څه مې وایي چې زه د پیغمبر وارث یم په دې کې نه چې خلکو له اشتقاق وکړم د پیغمبر سیرت به زه خپله وکړم هغه عامل بالعزیمت په رسخت عمل نه کوم کله کله امت دپاره کوم پکار دی چې ذات او رحمان په دنیا راج کاینول غواړم خپل پیغام عام کول غواړم پکار دی چې زه عامل بالعزیمت شم اللہ نبی فرمائی کما تکونون یؤمر علیکم او د دنیا په مخودانو انسانانو ولی مینګای نه شاړې ولی بدمنې نه شاړې چې څرنګې توې داسې به حکمران در باندې مسلط شي حدیث قدسی دی الله فرمائی چې کله تاسو باندې حالات بدل شي فلا تشغلوا انفسکم بالدعاء علیها حکمران ته په دعا مه کوئ واشغلوا انفسکم بالتضرع الیہ کہ اکفیکم ملککم تحجد دا پاسے زندگی بدل رکھے رشوت پرے دے سود پرے دے ٹیٹی سرکاروں پرے دے نیٹی سرکاروں پرے دے شرکی ختمی کے حقدار و تحق ورکے رشتیوں فارے کہ اکفیکم ملککم زبستاسو دا بادشاہانو کٹی کا بیکشم دیدے نبی علیہ السلام چیز دروازے اشنابے کما تکونون یؤمر علیکم مزید پیغمبر فرمائی کہ اعمالکم هم مال ستا عمل پتا حکمران سامعین کرام تو یہ پیتنی مفسر لکھلی کہ ابراہیم علیہ السلام ته چې نور اور پال الله اور مړاوې شو خو نه مړ نه اور کې نه نړولې ګلزار فضا جوړه کتا اللہ راضی کرو ان عدتم عدنا ان تعد نعد فتنہ بھئی دنیا کے تب فر عمل خدا بیان دارے چتاب اللہ خدے وہی چکل جسپر عمل ہوگا اور عمل دی تنوئی چی اشراق تحجد کا نا 24 گھنٹے زندگی معاملات معیشت معاشرت اخلاقیات و اقتدار دا تمام مستعفی دئی پدے بگام ظلمی تبھی با اللہ پاک دا زندگی بدلئی ما عرض داو چی دا علم معجزہ ہے دے مقابلے نے خلقہ چیز دا علم معجزہ گر قوت پیدا کی ورکے کر اب خلق تیوی چلن چی چوک مون سڑی کی چوک زمون دا مدرسو اصلاح کی چوک ماتا دا سڑی تو لا رکھی وردوی راوالا یو تعلیم یافتہ چی بین الاقوامی دنیا ٹاپ کی تب دا سواب دا دین دا 8-10 سال علاقان وہ ہے چی عالمی دنیا کے مکہ مکرمہ کے دنیا ٹاپ راو نسا عزت جوش تو دو اصلاح ہے ایدی مقابلے نے کی گی دا معجزہ گر قوت ہے بل خدمت معجزانہ طریقی بانی گئی دا محتمین سے کر دمرا پریاد ہو کی چی دمرا روپے پاتے نہیں دورا وقت پاتے رہے دیو رجی بادراشی چکار اللہ دا دی داری خدمت معجزانہ گئی او دا علماء بدخواہ او دا ادارو بدخواہ یاد ولرا کستا خشر لہا مانو نمرود نشو یا ماتا نام بدل کا او علماء تاسو یاد بولا رہی تاسو سر آزاد حفاظت وعدہ کرے چدا قرآن مانا زندے زی محفوظوں الفاظی پا حافظان و محفوظی لہجائی پا قاریان و محفوظی مانا احکامی پا علماء و محفوظی اسرار و رموزی پا اولیاء و محفوظی دو امت دا کی درے چدا زمک آسمانی دا قرآن بئی دا اور سر بلا وارا چزمک آسمانی حافظان بئی چزمک آسمانی قاریان بئی چزمک آسمانی مولیان بئی چزمک آسمانی اولیاء بئی دشمن میں توری خوری دنیا نروانی واخر دعوانا